बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिरत मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। बाज़ दफ़ा हम चूँकि अपने बारे में सोचते हैं हम बहुत खूबसूरत हैं, हम बहुत काबिल तवज्जो हैं, हम बहुत गोरे चिट्टे हैं। नहीं, लड़की भी सोचती है, लड़के भी सोचते हैं। अब इस सोच के बाद ये सोच आपकी ज़ाती है। मुमकिन आपका आईना थोड़ा वो हो लिहाज वाला, मुरव्वत वाला, तो उसने कुछ तरह का आपको बताया। कुछ लोग कबूल सूरत होते हैं, कुछ लोग खूबसूरत होते हैं। अब कबूल सूरत की जो सूरत हाल है, अगर आप अपने बारे में ठीक से गेस नहीं करते, असेस नहीं करते और फिर ख़ानदान की किसी शादी में, किसी तकरीब में जाके बैठते हैं और लोगों से तवज्जो नहीं पाते, तो बाद में आप गिला शिकवा करते हैं कि मुझे वहाँ लोगों ने तवज्जो नहीं दी और मुझे लोगों ने वहाँ ठीक से लिफ्ट नहीं कराई और मेरी तारीफ नहीं की और मेरी तैयारी धरी जो मैं करके गई थी वो तो दाद नहीं उसको मिली। इस पे चूंकि 2-3 सवाल आए हुए हैं, लेकिन सवालों से पहले मैंने सोचा आपको एक मैं मजे की बात बताऊं। जिन दिनों मैं उर्दू डाइजेस्ट का एडिटर था तो हमने साहिवाल के बड़े अच्छे शायर फौत हो गए हुए रियाज मजीद साहब एक खास शुमारे में कई सारे आर्टिकल इवन कराची से मंगवाए। जो रियाज साहब चूंकि नज्म के आदमी है, सादा से आदमी थे, जॉब करते थे, साइकिल पे आते जाते थे, मोटी मोटी ऐनक लगाते थे, नज्म बहुत अच्छी कहते थे। अच्छा, नज्म नहीं है, नज्म है, नसर है, नसर नहीं है। तो उनके कभी कभी लोग अपनी शायरी की इस्लाह के लिए भी आते थे। अब ज़रा छोटे शहर का आप रहने वाले हों, 100 मुरव्वत और लिहाज होता है। एक लड़का आया अपनी किताब वो लेके, नज्म लेके आया, आपने देखी, कहा बहुत खूबसूरत है। उसने कहा सर वाकई, कहा बहुत शानदार है। अच्छा, और ये उर्दू शायरी में एक इजाफा, ये उन्होंने धीरे से कहा होगा। अब उसने दोनों जुमलों को सीरियसली लिया और वो हल्का अरबाब ज़ौक़ जैसे होता है, जो अदबी लिटरेरी महफिल होती है, वो वहाँ चला गया। वहाँ तनकीदी इजलास होता है। तनकीदी इजलास में आप अपनी शायरी, नज़्म, नसर, अफसाना पेश करते हैं, जो बाकी लोग हैं उसका वो फलूस उड़ाते हैं। वहाँ जो शायरी की तबाही फिरी, एक एक शेर का बहुत बुरा हाल हुआ। अच्छा, मैं आमतौर पर ऐसे इजलासों में नहीं जाता, पर एक आध दफ़ा मैं गया। सिराज मुनीर साहब जिंदा थे, इशफाक साहब को उन्होंने बुलाया, वो मेहमान खुसूसी थे, और एक साहब ने शायद अपनी नज़्म पेश की। तो हमारे एक दोस्त थे, डॉक्टर बाद में बने, PhD पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, एहसन अख्तर नाज, हम दोनों गए। शेर जब भी मुकम्मल होने का, वाह, इशफाक साहब ने मुड़ के देखा, अगला शेर आया, वाह, शिदान में था प्रोग्राम। तो इशफाक साहब ने कहा इसमें क्या अच्छा है? उन्होंने कहा जी शेर। अच्छा, लोग हंस पड़े। उन्होंने कहा शेर में क्या अच्छा है? तो उन्होंने कहा शायरी। अच्छा, इस वक्त तो कैफियत ये थी कि सब लोग ठट्ठा उड़ा रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे, और ना साहब अपनी धुन में जैसे बंदा मस्त होता है ना, तो खान साहब ने 3 सवाल किए, तीनों का जवाब ऐसे गोल में उठा के शेर अच्छा है, शायरी अच्छी है, और ज़ाहिर है वो कहकों में सारा महफिल। अब ये जो लड़का था हल्के के इजलास से बेइज्जत होके जब शाम को रियाज साहब के पास पहुंचा, तो वहाँ उससे बड़ा लतीफ़ा उसका इंतजार कर रहा था। अब वहाँ जाके उसने शिकायत की कि सर आज तो मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हुई, आपने कहा था कि ये उर्दू अदब में इजाफा है, ये बहुत शानदार है, मैंने वहाँ पेश की और वहाँ मेरा मजाक उड़ा, उन्होंने तो बहुत मेरी बेइज्जती की। तो रियाज मजीद साहब ने मुंह नीचे किया, कहने लगे बेटा, अगर माँ प्यार से आपको चांद कह दे तो इसका मतलब ये कहाँ से आपने ले लिया है कि आप जाके मुकाबला अफसर में बैठ जाएं। तो अपनी जिंदगी में अगर आपकी अपनी आंखें और आपका अपना जो आईना है, इवन आपका अपना बिल्कुल कोई करीबी आपको चांद क्या ही दे आपकी किसी चीज को, इसका मतलब ये थोड़ी होता कि उसको सीरियस ले लिया जाए। लोगों की तनकीद सुन के जो बंदा बदमजा होता है, बेमजा होता है, तो बेहतर है आपको कौन सी चीज सूट करती है, कौन सी चीज सूट नहीं करती है, आपको इल्म होना चाहिए। बंदे का अपना रंग गहरा काला हो और आप चिट्टा सफेद सूट पहन ले तो कैसा लगेगा, या काला सूट पहन ले तो कैसा लगेगा। अल्लाह के बंदो, कुछ चीजों को सीखना होता है। जिन जिन बातों पे आप तारीफ चाहते हैं, तहसीन चाहते हैं, उसमें अपने आप फिर मेक ओवर करते हैं।
ابھی دیکھیں میں اگر اپنے بالوں کو گیلے کر کے اور اس میں سرسوں کا تیل لگا کے بیچ میں سے چیر نکال کے وہ جو مانگ ہوتی ہے آگے سامنے بیٹھا ہوں اور ادھر سے ایک زلف کو ایسے کر کے بھی کر لوں تو کیسے لگے گا؟ بعض لڑکے ایسے ہوتے ہیں نا، ایسے زلفوں کو چھٹا مارتے ہیں ایسے کر کے، ادھر سے ایک لٹ چھوڑی ہوتی ہے، تو ایک جگہ تو بندہ یہ چل جاتا ہے. لیکن جب آپ بھری محفل میں ہوں گے جہاں لوگ ہوں گے تو وہاں آپ کے کپڑے، آپ کے جوتے، آپ کا انداز بیاں، آپ کا انداز نشست و برخاست، انداز نشست و برخاست سے مطلب ہے آپ کا بیٹھنے اٹھنے کا طریقہ. یعنی آپ بیٹھ رہے ہیں اور آپ کی شرٹ پیچھے سے بدنما لگ رہی ہے، آپ نے اٹھتے ہوئے اس کو کھینچ کے پلین نہیں کیا. لڑکیوں کا اور لڑکوں کا دونوں کا بے وقوفی کا یہ عالم ہوتا ہے کہ جو سیٹ سے اٹھتے ہیں تو پیچھے سے جو شرٹ ہے وہ اندر گھسی ہوتی ہے. تو جتنے لوگ دیکھیں گے مذاق نہیں اڑائیں گے تو کیا کریں گے؟ اسی طور پہ بیٹھتے ہوئے بعض لوگوں کو بڑے ہونے کے باوجود عقل نہیں آتی کہ آپ نے کوئی کرتا پہنا ہوا ہے، شرٹ پہنی ہوئی ہے، مایا بھی لگی ہوئی ہے، تو اس کو پیچھے سے اٹھا کے تشریف ننگی کر کے جو بیٹھتے ہیں تو آس پاس والے لوگ ہنسیں گے نہیں تو کیا کریں گے؟ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کرتے کو پیچھے سے ایسے تشریف کے نیچے لے کے جائیں اور آرام سے بیٹھ جائیں. آپ سوچیں کسی جگہ پانی کھڑا ہو اور آپ جوتے اتار لیں کہ جوتے گندے نہ ہو جائیں گے، تو ہاتھ میں پکڑے ہوئے جوتے اور گندے پاؤں جب چل کے آپ موو کر رہے ہوں گے تو آپ کی سینسیبلٹی پہ سوال اٹھیں گے، لوگ اس پہ کہہ کے لگائیں گے. کہاں پہ آپ کو شلوار اونچی کرنی ہے، کہاں نیچی کرنی ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جب ملکہ سبا کو بلایا تھا، اب دیکھیں کتنی مائنیوٹ سی بات ہے کہ سامنے فرش اتنا چمکیلا تھا، اتنا پانی نہیں تھا، ملکہ سبا کو لگا کہ پانی ہے، تو اس نے اپنا جو شلوار پہنی تھی، پاجامہ تو ہر زمانے میں ہوگا نہیں، تو اس نے اس کو اونچا کیا تو پیچھے اس کی ٹانگوں پہ بال تھے. اب ان بالوں تک کا ذکر آیا کہ مردانہ ٹانگیں وہ لگ رہی تھیں. اگر آپ اپنی گرومنگ نہیں کرتے تو تاریخ تک آپ کو معاف نہیں کرتی. اسی طور پہ آپ کی ماں، آپ کی بہنیں، آپ کے بھائی، آپ کے ابا اپنے گھر میں جتنی مرضی تعریف کریں، تحسین کریں، لیکن تھوڑا آپ لوگوں کو بھی اس چاند کو مقابلہ حسن میں جا کے رسوا ہونے سے بچانا چاہیے. جن بچوں کو جو سٹائل سوٹ کرتا ہے ان کو وہ بریف کیا کریں. جو کپڑے سوٹ نہیں کرتے وہ انہیں نہیں پہننے چاہیے. میں جہاں نماز پڑھنے جاتا ہوں، میرے ساتھ ان کے ایک اساتذہ میں سے ہیں، وہ تو میرا روز دل چاہتا ہے میں ان سے کہوں کہ آپ اپنی شرٹ بدلیں یا اپنا کرتا جہاں سے سلواتے ہیں، چونکہ آپ دیکھیے جیسے یہ پیڈز ہیں، ان کو پیڈز کہتے ہیں، یہ جو کوٹ کے تو بالکل اسٹریٹ ہوتا ہے. اگر یہ کسی بڑے کا کوٹ ہوگا یا اس کی فٹنگ اور سٹیچنگ ٹھیک نہیں ہوگی تو یہ کافی باہر نکلا ہوا ہوگا، آلموسٹ لٹکا ہوا ہوگا. اسی طور پہ شرٹ کا تو لوگوں کی آنکھوں میں عدسے فٹ ہوتے ہیں، لوگوں کی آنکھوں میں تنقید اور تعریف دونوں موجود ہوتے ہیں، پر اس لمحے ان میں گلا مت کیجئے، خود اپنے آپ کو ٹھیک کیجئے. دنیا میں آنکھوں کی خوبصورتی ممکن ہے، چہرے کی خوبصورتی ممکن ہے، کپڑوں کی خوبصورتی ممکن ہے، لوگوں سے سلام لینے کی خوبصورتی ممکن ہے. انگریزی میں کہتے ہیں جب آپ کسی سے شیک ہینڈ کرتے ہیں، سلام لیتے ہیں، within 1 second you can decide either he or she is a friend or an enemy. یعنی ایک لمحے میں اس کے ملنے کی جو خوبصورتی ہے وہ آپ کو اس کا گرویدہ بنا دے گی. گرویدہ مطلب آپ اس کی تعریف کرنے لگ جاؤ گے، آپ کو اچھا لگنے لگ جائے گا. سو اے اچھے لوگوں، اے پیارے لوگوں، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو، خود اپنے آپ کو بھی، اپنی بہوؤں کو بھی، جب کسی شادی بیاہ پہ جانا ہو، کسی تقریب پہ جانا ہو، نہ تو آپ کو اوور لگنا چاہیے نہ انڈر لگنا چاہیے. اوور یہ ہوتا ہے کہ تقریب ہو کسی کی سالگرہ کی، آپ اس میں شادی والا میک اپ کر کے چلے جاؤ، شادی جیسا سوٹ پہن کے چلے جاؤ، شرارے لگارے اور پھرارے، تو آپ سوچیں کتنے برے لگو گے. تو ہر چیز کو وقت کے لحاظ سے، تقریب کے لحاظ سے، اگر وہ مالی طور پہ سوشلی آپ سے اونچے ہیں تو وہاں کو تو آپ اور کانشیس ہونا چاہیے کہ پینڈو نہ لگے. پینڈو کا لفظ جو ہے ہمارے ہاں گنوار کے مترادف مانا جاتا ہے کہ اس کو ایٹیکیٹس کا، مینرز کا اور پہناوے کا علم نہیں ہے. تو جو چیزیں دنیا بھر میں مانی جاتی ہیں، اللہ نے آپ کو بھی آنکھیں دو ہی دی ہیں، آپ ان آنکھوں سے ٹی وی بھی دیکھتے ہو،
फिल्में भी देखते हो, तो जो कलर आपको सूट करते हैं, इसीलिए बेहतर है जब आप हमारा कोर्स लेते हैं पर्सनालिटी ग्रूमिंग वाला, थोड़ा गौर से किया करें। आपके नाखून से लेके आपके नाक तक, यहाँ वो जो बने हुए होते हैं ब्लैक ब्लैक हेड्स, वो तक, आंखों के नीचे झुर्रियों तक, यहाँ पड़ी हुई शिकनों तक, और जिस्म पे जगह जगह, गर्दन पे या चेहरे पे, एक तो वो तिल होते, एक मस्से होते हैं, अगर नहीं फैट्स की वजह से बन जाते हैं, अगर आप उसका प्रॉपर केयर नहीं करते, ज़ाहिर है पूरा जो आपका इमेज है, पूरी जो शक्ल है, पूरा जो वजूद है, पैकेज ही है ना पूरा, तो वो काबिल तारीफ नहीं रहता। तो आप काबिल तारीफ बन सकते हो। खुद अपनी आंखों को भी इस काबिल करो कि आपको ठीक गाइड करे, और जो आपके आसपास वाले हैं उनको भी इतनी समझ और फहम होनी चाहिए कि आपको ग्रो करने में और ग्रूम करने में हेल्प आउट करें, और आपको वो चांद ना बनाए कि जो मुकाबला असल में जाके फिर शर्मिंदा हो। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए।